अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चले जी, अल्हम्दुलिल्लाह आज हाजिरी पूरी है। सेंटर सारे मौजूद हैं, मे भी कोई एक आधा मिसिंग हो, लेकिन आज ज़्यादा सेंटर ठीक टाइम पे मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये है सबक नंबर 16A। आइए कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। तो आज के सबक में हमने सूरतुल काफिरून पढ़नी है। उसके बाद ग्रामर के सबक में वही फेले अमर और नहीं की प्रैक्टिस होगी जो पिछले क्लास में आपने सीख लिया है, लेकिन आज अल्फाज अफाल नए होंगे, ठीक है। और आखिर पे नुक्ता तालीम या शौक होगा। सिर्फ 8 लफ्ज हैं। आज की क्लास तो बहुत आसान नहीं है। आज की क्लास में सिर्फ 8 नए लफ्ज हैं जो आपने सीखने हैं, मगर ये 8 लफ्ज कुरान में 1031 दफा आए हुए हैं। तो जब हम क्लास नंबर 16 मुकम्मल कर चुके होंगे आज 1 घंटे के बाद तकरीबन, तो आप सीख चुके होंगे इंशाल्लाह 194 अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाह। ये 194 लफ्ज कुरान में 38,532 दफा आए हैं। इसी वजह से देखें कि हमारी हर क्लास के बाद ये बैटरी जो है अल्फाज मैनी की ग्रीन, इसकी यानी ग्रीन हिस्सा जो है ये ऊपर ऊपर बढ़ता जा रहा है और हमने 40,000 से ऊपर तक जाना है, 50,000 के करीब। अच्छा जी, ये आपका एक सॉफ्ट रिमाइंडर है साथ होमवर्क का। अब तो ये स्लाइड आपको जुबानी याद हो जानी चाहिए। मैं आपको ये जुबानी भी बता सकती हूँ कि 2 तिलावत के होमवर्क होते हैं। 5 मिनट आपने कुरान पाक से देख कर तिलावत करनी है रोजाना। 5 मिनट आपने कुछ भी जो आपको जुबानी याद है उसकी तिलावत करें रोजाना। सिर्फ 10 मिनट कुरान की तिलावत करना इतना मुश्किल काम तो नहीं है ना होमवर्क। और उसके बाद 2 होमवर्क हैं आपके पढ़ने के, यानी किताब से भी देख के पढ़ें और जो आपको अल्फाज मैनी का कार्ड दिया गया है उससे भी देख के पढ़ें। वैसे जो स्लाइड्स आपके साथ शेयर की जाती हैं आप उसको भी पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। 5वां होमवर्क होता है जो वीडियो इस क्लास की रिकॉर्डिंग की आपके साथ शेयर की जाती है, आप उसे भी देखें, सुने। और 6ठा होमवर्क है अपने साथी से सवाल करने का। आप तो इतने सारे साथी मौजूद हैं हर सेंटर में, एक दूसरे के साथ डिस्कस करें, एक दूसरे से पूछें, एक दूसरे को सिखाएं, एक दूसरे को बताएं और एक दूसरे को सुनाएं और एक दूसरे को चेक भी करवाएं अपना अपना काम। तो इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा सीखने का तजुर्बा होगा। और आखिरी होमवर्क है नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करने का। आप मुंतखब हैं, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। अब इस इंतखाब को आपने नज़रअंदाज नहीं करना कि ये अल्लाह की बहुत बड़ी आपके लिए मेहरबानी है। आप नहीं कदर करेंगे, आप नज़रअंदाज करेंगे तो ये नेमत किसी और को मिल जाएगी। रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ कसरत से पढ़ा करें और ये भी दुआ किया करें कि ए अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा। और ये पॉकेट साइज अल्फाज बेनी के कार्ड की का रिमाइंडर है, आप इसको अपने पास हर वक्त रखा करें जब आपको आसानी मुयस्सर हो। इसको खोल लें, इसके अल्फाज मैनी को दोहरा लें और ख़ास तौर पे उस क्लास के अल्फाज मैनी को जो उन्हीं दिनों में आपने पढ़ी होती है। आज का सबक है सूरतुल काफिरून का तर्जुमा सीखना। तो सूरतुल काफिरून की का मतन जो है, अरबी मतन, वो है आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा ताबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिया दीन। अब हम इसका तारुफ हासिल करते हैं। सूरतुल काफिरून मक्का में नाजिल होने वाली सूरत है और ये उस वक्त नाजिल हुई थी जब मुशरिकीन मक्का ने देखा कि इस्लाम तो फैलता जा रहा है उनकी सख्तियों और उनकी पाबंदियों के बावजूद, जबकि उनका अपना दीन जो था, यानी वो बुतों की पूजा करने वाला, तो वो कमजोर होता जा रहा था। इसलिए उन्होंने इस्लाम के फैलाव को रोकने के लिए क्या
हिकमत अमली सोची। उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेशकश की कि अच्छा, ना आपकी बात ना हमारी बात, और थोड़ी बात आपकी और थोड़ी बात हमारी। तो आप ऐसा करें कि एक साल हम मुशरिकीन जो हैं वो आपके एक अल्लाह की इबादत करेंगे, और दूसरे साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुतों की इबादत करें। यानी मिल मिला के मजहब को चला लेते। तो देखिए, मिल मिला के दीन तो नहीं है ना चलाने वाली चीज। ये कोई चीज तो नहीं है जो हम बाजार में खरीदने गए हैं और दुकानदार से कहते हैं कि मुझे 100 रुपए की दे दो, और दुकानदार कहते हैं नहीं, मैंने 150 की देनी है। और फिर बात इस बात पे तय हो जाती है कि अच्छा चले बाजी, ना आपके 100 रुपए और ना मेरे 150 रुपए, 125 पे बात तय कर लेते हैं। दीन और मजहब तो ऐसा मामला नहीं होता। हम किसी हिंदू, किसी यहूदी, किसी गैर मुस्लिम के साथ इस तरह की मसलहत तो नहीं कर सकते ना, कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते कि अच्छा चलो मैं थोड़ी सी तुम्हारे बुतों की पूजा कर लूंगा, तुम थोड़ी सी मेरे एक अल्लाह की इबादत कर लेना। ऐसे दीन गुजरता है? ऐसे चलता है? नहीं चलता। तो दीन तो जो सच्चा है वो सच्चा है, सच को कबूल करें वो जैसे भी है। अल्लाह ताला ने यहाँ इस सूरत में उनकी इस ऑफर का बिल्कुल साफ जवाब दे दिया कि अकीदा और ईमान के मामले में मसालिहत की गुंजाइश नहीं होती। नो कॉम्प्रोमाइज। किसी मसलहत को नहीं सोचना, जो हक है उसको हक की शक्ल में कबूल करें, चाहे आपको कितना ही नागवार है, चाहे वो कितना ही मुश्किल है। तो अपनी जिंदगी में इस सूरत को हम कैसे लेके आ सकते हैं? अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऊपर अमल करके। और उनकी सुन्नत क्या थी? कि फजर और मगरिब की सुन्नतों में, यानी पहले 3 फर्ज पढ़ते हैं ना हम मगरिब की नमाज में, और उसके बाद 2 सुन्नत पढ़ते हैं। वो जो 2 सुन्नत है ना, उनमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली रकत में सूरह काफिरून पढ़ा करते थे, और दूसरी रकत में सूरतुल इखलास पढ़ा करते थे। इसी तरह जब वो फजर की नमाज पढ़ते थे तो फजर में पहले सुन्नत पढ़ते हैं ना, 2 सुन्नत और फिर 2 फर्ज। तो वो जो 2 सुन्नत पहले पढ़ते थे ना, उन सुन्नतों में पहली रकत में सूरतुल काफिरून पढ़ते थे, दूसरी रकत में सूरतुल इखलास पढ़ते थे। तो बस इतना सा काम है, सूरत हमें याद है। बस ये कि हम अपने प्यारे नबी के तरीके पे चलते हुए फजर और मगरिब के दरमियान के वक्त सुन्नतों में यही 2 सूरतें पढ़ें, तो हमें इन सूरतों के पढ़ने का सवाब भी मिलेगा, हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करने का अजर भी मिलेगा, और हमारी जिंदगी में उससे खैर और बरकत भी होगी, यानी फायदा ही फायदा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को ये भी फरमाया था कि रात को सोते वक्त ये सूरत पढ़कर सोओगे तो शिर्क से बरी करार पाओगे। यानी इंसान खालिस साफ सुथरा तौहीद परस्त अल्लाह के पास जाता है। फिर अगर हम हर रात सोने से पहले सूरतुल काफिरून पढ़ लें तो शिर्क से हम पाक साफ हो जाएंगे। इसलिए ये अमल भी किया करें, सोने से पहले भी पढ़ा करें। अब एक एक लफ्ज का तर्जुमा सीखेंगे। पहले देखते हैं इस आयत का तर्जुमा क्या है। पहली आयत, कुल या अय्युहल काफिरून। कुल कह दीजिए, या अय्युहा ए अल काफिरून, काफिरू। तो कुल का मतलब आप पहले भी जान चुके हैं। कुल का मतलब होता है कह दीजिए, कह दो, बता दो, यानी तबलीग कर दीजिए और बेहतरीन अंदाज से कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप सारे लोगों से और खास तौर पे मुशरिकों से कह दें। क्या कह दें? या अय्युहा। या अय्युहा का मतलब होता है ए। इससे पहले हम या का लफ्ज भी पढ़ चुके हैं, अय्युहा का भी लफ्ज पढ़ चुके हैं। अय्युहन नबी अत्तहियात में पढ़ा था ना। तो ये है या अय्युहा। इन तीनों का मतलब ए होता है, ठीक है, बुलाने के लिए, पुकारने के लिए इस्तेमाल होता है। तो आज है या अय्युहा। इसकी मिसालें क्या है कुरान में? या के लिए मिसाल है या कौमी, ए मेरी कौम। एक लफ्ज है अय्युहन नबीयु, ये अय्युहा की मिसाल हो गई, जो अभी मैंने आपको बताया अत्तहियात में हमने ये पढ़ा हुआ है, अय्युहन नबीयु, ए नबी। और या अय्युहा की मिसाल कुरान में ये आज वाली आयत आ गई, या अय्युहल काफिरून, ए सब काफिरों। ठीक है। अल काफिरून, ये तो आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, QC1 की तीसरी क्लास में, इसी कोर्स की तीसरी क्लास में आपने पढ़ा था। काफिरुन वाहिद होता है और उसकी जमा वाव नून के साथ बनती है काफिरून। तो एक काफिर और ज्यादा काफिर, ठीक है। फिर अगर वो काफिरन या काफिरिन लफ्ज है, यानी 2 जबर या 2 जेर पे खत्म हो रहा है, तो उसकी जमा जो है यानून के साथ बनेगी, तो वो बन जाएगा काफिरीन।
तो काफिरन या काफिरीन भी इनकार करने वाला, काफिर एक काफिर, और काफिरीन ज्यादा काफिर, ज्यादा इनकार करने वाले। तो इसकी तशरीह क्या है इस आयत की? जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सॉरी नहीं, हमारे बारे में है कि जब हम छोटे थे, हमारे वालिद साहब अगर किसी, आप तो अभी भी छोटी हैं ना, आप में से ज्यादातर स्टूडेंट्स छोटे हैं, तो जरा आजकल के लिहाज से सोचें ना, अगर आपके फादर, आपके वालिद आपकी किसी बहन को या भाई को गुस्सा करते हैं, डांट देते हैं, तो बाकी सारे बहन भाई डर जाते हैं ना, और बड़े चौकन्ने और चौकस भी हो जाते हैं कि कहीं हमें भी डांट ना पड़ जाए। और हमारी कोशिश होती है कि हमारे अब्बू, हमारे वालिद हमसे खुश खुश रहें ताकि हमें डांट ना पड़े। तो कुछ ऐसी सी कैफियत ना अपने ऊपर भी तारी करके देखिए, अपने और अल्लाह के दरमियान, कि अल्लाह ताला यहाँ पे ना डांट रहे हैं काफिरों को, ठीक है, सख्ती हो रही है उन पे, लेकिन हमें भी मोहतात हो जाना चाहिए कि ये डांट कहीं हमें ना पड़ जाए, और ये वाली गलती जो काफिर कर रहे हैं वो कहीं हम भी ना कर दें। तो हमें फौरन चौकस होना चाहिए। अल्लाह ताला यहाँ पे काफिरों से बहुत सख्त नाराज हो रहे हैं, इसलिए ये अल्फाज इस्तेमाल हुए, कुल या अय्युहल काफिरून, ए काफिरो। क्योंकि ये जो तर्ज तखातुब है ना कुरान में और कहीं नहीं है, ए काफिरो कह करके सिर्फ यहीं पे बात की है। अच्छा, काफिर का मतलब क्या होता है? काफिर के मैंने है इनकार करने वाला, यानी जो बात पहुंचने के बाद उसको समझ ले और फिर उसका इनकार कर दे, यानी उसे पता हो ये बात ठीक है लेकिन फिर भी कहे कि मैंने नहीं मानना। तो यहाँ वो लोग मुराद हैं जिन्होंने ना सिर्फ इस्लाम को समझा बल्कि उल्टा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शिरक की दावत दे दी। उनको हक समझते हुए हक बात को मानना तो दूर की बात, इनकार भी कर दिया, और सीधा सीधा कर कह दिया कि मोहम्मद तुम भी वही कुछ करो जो हम करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वरना कुरान में इसके अलावा कहीं भी गैर मुस्लिमों को या अय्युहल काफिरून कहकर नहीं पुकारा गया। जहां भी अल्लाह ने पुकारा है ना, या अय्युहन नास कहा है, ये वाहिद जगह है जहां पे या अय्युहल काफिरून कहा है। इससे पता चलता है अल्लाह को यहाँ पे बहुत गुस्सा है, नाराज हैं काफिरों से। तो अल्लाह काफिरों पर उनके शिर्क की वजह से नाराज हुए हैं। तो हमें भी फौरन चौकन्ने हो जाना चाहिए कि शिर्क से हमने बचना है और बचते रहना है कि कहीं अल्लाह का ये वाला गुस्सा हम पे ना आए। वैसे जो काफिर लफ्ज है ना, हम बड़े मनफी अंदाज में इस्तेमाल करते हैं, ऐसे करते हैं जैसे गाली होती है। असल में ये कोई गाली वाला लफ्ज नहीं है। अल्लाह ने इसी लफ्ज को इस्तेमाल करते हुए मुसलमानों को भी कहीं पे काफिर कहा है। कैसे? यानी ये कि वो तागूत का कुफर करने वाले हैं, तागूत के काफिर हैं, तागूत से कुफर करें। तागूत होते शैतानी ताकतें, ठीक है, नाफरमान, सरकश। तो उसका इनकार करने वाला जाहिर है काफिर होगा। अब मैं मुसलमान हूं तो मैं बड़े फख्र से कहूंगी कि मैं तागूत की काफिर हूं, यानी मैं तागूत का इनकार करने वाली हूं। तो इस बात का मतलब हुआ कि हर मुसलमान जो है वो काफिर भी है, मगर दूसरे मैनी में वो शैतान का इनकार करने वाला है, वो शैतान का काफिर है। अल्लाह के तो हम मुसलमान हैं ना, अल्लाह के हम मुस्लिम हैं। यानी तागूत लफ्ज जो है वो काफिर अगर गाली होती तो अल्लाह ताला उसे मुसलमान के लिए इस्तेमाल ना करते। अब ये जो आयत हमने सीखी है, कुल या अय्युहल काफिरून, इसको हम अपनी जिंदगी में कैसे लेके आएंगे? जरा गौर करें इन अल्फाज पे, उस वक्त पे जब ये आयत नाजिल हुई। फिर सोचें और आपके दिल से फिर ये दुआ निकलेगी कि ए अल्लाह, मुझे हक को कबूल करने की तौफीक दे। आमीन। आमीन। ठीक है। और फिर अपना एहतसाब करें कि कितनी दफा जिंदगी में, दिन में ऐसे होता है कि मैं अपनी अना, ख्वाहिश और किबर की वजह से सच को ठुकरा देता हूँ या फौरी कबूल नहीं करता। तो हमारे साथ ये मसले होते हैं ना, हम ऐसे करते हैं। प्लान प्लान ये बनाए कि इस्तिगफार, अल्लाह की तारीफ और उसकी बड़ाई को बयान करने का कोई प्लान हम ने करना है। हम रोज ये काम कब कब किस तरीके से कितना करें, खुद की तरबियत करने का प्लान बनाएं, और फिर इन बातों को दूसरों तक भी पहुंचाएं। और खास तौर पे ये बात कि अना और रिवायात को मानने के नुकसानात की तबलीग करें, कि हम जब अना और रिवायात के भाई हमारे तो बाप दादा भी यही करते आए हैं, शिरक करते आए हैं, तो यही ठीक है, इसका कितना नुकसान होता है ये आपने दूसरों तक पहुंचाना है। अब इसको रिपीट करें सारे लोग। कह दीजिए या यू ए काफिरून काफिरो।
अच्छा जी, उसके बाद है ला आबुदु मा ताबुदून। ला आबुदु नहीं मैं इबादत करता, मा जिसकी, ताबुदून तुम इबादत करते हो। ला का मतलब आप सीख चुके हैं, नहीं। आबुदु का मतलब है मैं इबादत करता हूँ। जैसे आपने आऊदु बिल्ला में सीखा था ना, आऊदु मैं पनाह में आता हूँ, ये उससे मिलता जुलता लफ्ज है। आबुदु मैं इबादत करता हूँ। और ये आपने टेबल में भी सीखा हुआ है, आबादा याबुदु ओबुद वाले टेबल में। अच्छा जी, आबुदु मैं इबादत करता हूँ। और इस तरह के लफ्ज आपने और कहाँ पढ़े हैं? इया का नाबुदु, उसमें आपने कहा था हम इबादत करते हैं सिर्फ तेरी ही। आबिदुन इबादत करने वाला, और माबूदुन जिसकी इबादत की जाती है। ये अल्फाज आपने पढ़े हुए हैं या किसी शक्ल में उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं। माँ का लफ्ज, इसका मतलब होता है जो, या फिर जिसकी। यहाँ पे हम कहेंगे जिसकी। ला आबुदु। अच्छा, माँ के बारे में मैं आपको ये बातें पहले भी बता चुकी हूँ कि माँ के दो तरह से मतलब, तीन तरह से मतलब होते हैं। एक, इसका मतलब कहीं पे नहीं भी होता है, कहीं पे इसका मतलब क्या होता है, और कहीं पे इसका मतलब जो होता है। नहीं कहाँ आएगा? जब माँ के फौरन बाद कोई हर्फ आ जाए, माफी ही नहीं है उसमें। और अगर माँ जुमले के अंदर आ रहा हो, यानी उसके बाद इसम आ रहा हो, या फिर उसके बाद कोई फेल आ रहा हो, तो अगर तो वो इसम से पहले लिखा हुआ है जुमले के बिल्कुल शुरू में, तो फिर माँ का मतलब होगा क्या है। जैसे ये माँ दीन का, क्या है तुम्हारा दीन। ठीक है। और मिन शर्री माँ खलक, ये सूरह फलक में आप पढ़ चुके हैं। ये दरमियान में आ गया ना, जुमले के बीच में आया है और इसके फौरन बाद इस फेल आ रहा है, तो इसका मतलब होगा जो। मिन शर्री माँ खलक, जो तूने पैदा किया उसके शर से। तो ये भी यहाँ भी देखें, माँ किस तरह का है, जुमले के दरमियान में आ रहा है, बीच में आ रहा है, और इसके फौरन बाद फेल आ रहा है। तो यहाँ माँ का मतलब हो जाएगा जो या जिसकी। तो ला आबुदू मैं इबादत नहीं करता, माँ जिसकी, ताबुदूना तुम सब इबादत करते हो। ये ताबुदूना का लफ्ज तो आपने टेबल में सीखा हुआ है ना, आबादा आबादू अबत्ता अबत्तु अबत्तुम अबदना। फिर आपने कहा था ताबु याबुदु याबुदू ना ताबुदु आबुदु, ताबुदूना, ये वाला लफ्ज। ये आज जो आपने ग्रामर में सीखा था, आज वो कुरान की आयत में आ गया है। ताबुदूना तुम इबादत करते हो। ये देखिए, वो आपको दिखा भी रहे हैं, याद भी करवा रहे हैं कि जैसे फाला यफालू वाले टेबल में यहाँ पे ये तफालूना का लफ्ज आया था, तो ताबुदूना का लफ्ज इस जगह पे आता है। इसी तरह आबुदू का लफ्ज इस जगह पे आता है जहां आप अफालू पढ़ते हैं। तो ये है इसकी प्लेसमेंट। ला आबुदु मा ताबुदू नहीं मैं इबादत करता जिसकी तुम इबादत करते हो। अब इबादत क्या है? इसके तीन मैनी होते हैं। मोहब्बत और अकीदत के साथ किसी की पूजा परस्तिश, इबादत का कोई खास तरीका इख्तियार करना। दूसरी बात, इबादत में ये भी शामिल है किसी की इताअत करना, फरमाबरदारी करना, किसी की गुलामी करना भी इबादत ही है। तो इन तीनों में जो, तीनों मैनी में जो इबादत है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की होनी चाहिए। यानी मोहब्बत और अकीदत के साथ किसी खास तरीके से इबादत करना सिर्फ अल्लाह का हक है। दूसरी बात, इताअत और फर्मा बरदारी मुकम्मल तौर पे सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का हक है। तीसरी चीज, गुलामी, मुकम्मल तौर पे गुलामी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का हक है, और किसी को आप ये हक नहीं दे सकते। अकीदे के मामले में कोई मुसालिहत नहीं होती। अल्लाह की जात, वो किसी का बाप बेटा नहीं है। अल्लाह की सिफात, वो सब कुछ देखने वाला, सबको सुनने वाला है। अल्लाह के हुकूक के उसी को सजदा किया जाएगा, अल्लाह के इख्तियारात के कानून देने का इख्तियार उसी को है। यानी हर लिहाज से अल्लाह की जात एक है, यकता है, जो हम सूरह इखलास में पढ़ चुके हैं। इसलिए ये हमारा अकीदा बन गया ना, तो इस अकीदे में किसी और को आप शामिल नहीं कर सकते, वरना शिर्क हो जाएगा। तो कॉम्प्रोमाइज हो ही नहीं सकता था काफिरों की इस ऑफर पे कि कुछ तुम हमारे खुदाओं की इबादत करो, कुछ हम तुम्हारे एक अल्लाह की इबादत कर लें। इस पे कॉम्प्रोमाइज हो ही नहीं सकता। शिर्क पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, शिर्क नहीं कर सकते हम किसी भी शक्ल में, कभी भी, किसी भी मजबूरी में नहीं कर सकते। तो आज इस्लाम के दुश्मन इस्लाम को इतना बदनाम करने की कोशिश करते हैं कि मुसलमान परेशान हो जाते हैं कि हमारा मजहब बदनाम हो रहा है। पता नहीं लोग, हमारा मजहब भी सच्चा है,
کہ نہیں لوگ کیا سوچتے ہوں گے؟ خاص کر اختیارات والے عقیدے کو خاص طور پہ لوگ نشانہ بناتے ہیں، یعنی اختیارات اللہ کے سوا اور کسی کے پاس نہ سمجھنا، تو یہ ہم مسلمان بھی اس میں شرک کر جاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں نہیں کچھ اختیار تو آ، دوسری لوگوں کے پاس بھی ہوتا ہے، اختیار اللہ کو دے دیں۔ عقیدہ یہی ہونا چاہیے، پورے ایمان اور یقین کے ساتھ اس دین پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے ذرہ بھر بھی احساس کمتری کے بغیر اسلام پر عمل کریں۔ یعنی یہ ہمارے احساس کمتری ہوتا ہے کہ ہمارا دین بدنام ہے، تو خدا نخواستہ ہمارے ہی دین میں کوئی کمی اور خامی ہے، نہیں، یہ ہماری اپنی کمی خامی ہوتی ہے۔ تو اپنے تصور میں ایسے دشمنوں کو مخاطب کر کر یہ دعا آیت پڑھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے سکھائے ہوئے سے ان کو بتائی، کہ میں عبادت نہیں کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ دیکھیں نبی کا کتنا دو ٹوک انداز ہے بات کرنے کا، میں عبادت نہیں کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ تو میں نے اور آپ نے بھی ایسے ہی پورے اعتماد کے ساتھ یہ کہنا ہے۔ اب اس کو ریپیٹ کریں۔ لا عبادت کرتے ہو۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ اگلی آیت ہے ولا انتم، یہ تین ٹکڑے ہو گئے، وا، لا، انتم۔ وا کا مطلب اور، لا کا مطلب نہیں، انتم کا مطلب تم سب، یہ آپ نے کیا ہوا ہے پہلے، ٹھیک ہے، ہوا ہم انتا انا میں یہ والا لفظ بھی آیا تھا۔ اور نہ تم عابدون، عبادت کرنے والے ہو، تو یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، یہ لفظ ٹیبل میں ہم سیکھ چکے۔ عابدون ایک عبادت کرنے والا ہوتا ہے، اور عابدون زیادہ عبادت کرنے والے ہوتے ہیں، واو نون کے ساتھ جمع بن جاتی ہے جب یہ ایسے پیش کے اوپر ختم ہوتا ہے۔ اور اسی طرح اگر یہ لفظ عابدن یا عابدن لکھا ہو تو پھر اس کی جمع جو ہے نا عابدون نہیں بنے گی، پھر زبر یا زیر پہ ختم ہونے والے لفظ کی جمع یا نون کے ساتھ بنتی ہے، تو وہ ہوتی ہے عابدین۔ تو عابدن یا عابدن یا عابدین کا مطلب کیا ہوگا؟ عبادت کرنے والا، یعنی ایک۔ اور عابدون یا عابدین کا مطلب ہوگا عبادت کرنے والے۔ اصل میں یہ جو عبادت ہے نا غلامی ہے، ٹھیک ہے، عبد غلام کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو عبادت کرنا یعنی غلامی کرنا۔ اچھا جی، ماں جو یا جس کی ہم نے سیکھ لیا ہے، اور ماں کا مطلب شروع میں آئے، جملے کے شروع میں آئے تو کیا، جملے کے بیچ میں آئے تو جو یا جس، تو یہاں بیچ میں آ رہا ہے اس لیے ہم اس کا مطلب جس کریں گے۔ اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی، آبدو یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کیا تھا، آبدو میں عبادت کرتا ہوں، ٹھیک ہے، جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ تو اس غلط فہمی میں نہیں رہنا کہ اللہ کی تم عبادت کرنے والے ہو، شرک کے ساتھ اللہ کی عبادت مقبول ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، شرک نہیں شامل ہو سکتا، سارے مذاہب ایک جیسے نہیں ہو سکتے۔ اب جیسے دیکھیں ہمیں پتہ ہے جو یہودی ہیں وہ سب سے بڑی ذات اللہ ہے اس کو مانتے ہیں، جو ہندو ہیں، جو یہودی ہیں، عیسائی ہیں، وہ ایک اللہ والی ذات کو مانتے ضرور ہیں لیکن اس کے ساتھ شرک کرتے ہیں، کہ ایک اللہ جو ہے نا نعوذ باللہ وہ کچھ نہیں کر سکتے، انہیں اپنے کاموں کے لیے مدد کی ضرورت ہوتی ہے دوسرے خداؤں کی، تو اس لیے وہ شرک کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو شرک ہے نا یہ ہم بھی کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں ایک اللہ کے لیے ساری کائنات کے نظام چلانا ممکن نہیں ہے، نعوذ باللہ، اس کو کسی نہ کسی کی مدد کی، کسی نیک بندے کی، کسی نیک ذریعے کی ضرورت پڑے گی، نہیں، اللہ بہت بڑے اختیار والا ہے۔ تو مذہب نہ ایک ہیں سارے اور نہ ایک ہو سکتے ہیں، تو اللہ کی عبادت میں ہم کسی دوسرے کی عبادت شامل نہیں کر سکتے، وہ عبادت جس میں شرک کی ملاوٹ ہو اللہ کو ہرگز قبول نہیں ہے۔ علم دہرائیں نا۔ وانتم اور نہ تم عابدون عبادت کرنے والے ماں جس کی عابدون عبادت کرتے ہو۔ میں عبادت کرتا ہوں۔ ولا انا، یہ بھی تین ٹکڑے ہو گئے، وا اور لا نہیں، انا میں، تو یہ انا والا لفظ بھی اسی ٹیبل میں آیا ہے، ہوا، ہم، انتا، انا، انتم پچھلی والی آیت میں آیا تھا، نحنو، ٹھیک ہے، تو ولا انا اور، وا اور لا نہیں، انا میں، اور نہ میں، عابدن
پھر وہی والا لفظ آ گیا. عابدن واحد ہے، عابدون اس کی جمع ہے. اور اگر یہ لفظ دو زبر یا دو زیر پہ ختم ہو تو پھر اس کی جمع عابدون، واو نون سے نہیں بنتی بلکہ یا نون سے بنتی ہے، عابدین. تو عبادت کرنے والا، عبادت کرنے والے. اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں ماں جس کی، ابد تم، جس کی تم نے عبادت کی. یاد کریں ذرا، فعلا کا ٹیبل کیسے بنایا تھا؟ فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم. تم سب نے کیا، آپ سب نے کیا، ہے نا؟ فعلتم، آپ سب نے کیا. تو اسی طرح ہم نے آبادہ کا جب ٹیبل بنایا تھا تو یہ ٹیبل آپ گرامر میں بنا چکے ہیں. آبادہ کا ٹیبل، آبادہ اس نے عبادت کی، آبادون سب نے عبادت کی، ابتا آپ نے عبادت کی، ابتو میں نے عبادت کی، ابتم. یہ ہے وہ لفظ جو یہاں پہ آیت میں آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے. ابتم، تم سب نے عبادت کی. تو یہ وہی والا لفظ ہے، تم سب نے عبادت کی. اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں جس کی تم نے عبادت کی. یہ آیت ہمیں کیا بتاتی ہے؟ شدت سے انکار، کہ تمہارے بتوں کی عبادت ہو ہی نہیں سکتی. نہ اب، یعنی جب آیت میں، پچھلی آیت میں لفظ آئے تھے نا لا آبدو، نہ اب، نہ مستقبل میں جب آیا ولا انا عابدن، یہ ولا انا عابدن یہ مستقبل کی بات، میں عبادت کرنے والا نہیں. نہ موجودہ معبودوں کی، ما تعبدون جو پچھلی آیت میں آیا تھا جس کی تم عبادت کرتے ہو. نہ ماضی کے معبودوں کی جن کی تم پہلے بھی کبھی عبادت کرتے رہے ہو، ما عبدتم یہ والے الفاظ. تو یعنی اس سورت کی پچھلی اور یہ والی آیت، ان ساری آیتوں کو ملا کے پتہ چل رہا ہے کہ ماضی میں، حال میں، مستقبل میں کبھی بھی اس بات پہ کمپرومائز نہیں ہوگا. میں قطعاً تمہارے خداؤں کی تھوڑی سی بھی عبادت نہیں کروں گا. میں اللہ کے ساتھ ذرا سا بھی شرک کبھی بھی نہیں کروں گا، نہ کرتا ہوں، نہ کبھی ماضی میں کیا ہے. تو یہ دیکھیں کہ اس سے ہمیں پتہ چلا شرک کی کتنی سختی سے نفی ہے. اب اس کو بھی دہرائیں. اور میں آنا عبادت کرنے والے ماں جس کی عبادت تم نے عبادت کی. ہوں عبادت کی. اچھا، ولا انتم عابدون ما اعبد، یہ وہی والی آیت دوبارہ ریپیٹ ہو رہی ہے. تو ولا انتم اور نہ تم سب عابدون عبادت کرنے والے ہو ما جس کی آبدو میں عبادت کرتا ہوں. یعنی تمہاری حرکتوں سے تو ایسے لگتا ہے کہ تم بھی نہ موجودہ بتوں کی عبادت چھوڑو گے اور نہ پرانے معبودوں کی. اور واقعی وہ بھی تو دیکھیں کمپرومائز نہیں کر رہے تھے. کافر کتنے اپنی بات پہ پکے تھے کہ نہیں ہم نے بتوں کی پوجا نہیں چھوڑنی. اور وہ موجودہ بتوں کی بھی پوجا کرتے تھے جو پہلے کسی زمانے میں، وہ پچھلے ہزاروں سال پہلے بھی ان کے بڑے گزر چکے تھے، ان کی بھی بت بنا بنا کے ان کی بھی عبادت کرتے تھے. تو وہ تو نہیں چھوڑ رہے تھے. تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں چھوڑتے اپنے اللہ کی عبادت؟ اس لیے تم اس اکیلے اللہ کی عبادت کرنے والے نہیں جس کی میں عبادت کرتا ہوں. یعنی تم بھی تو صرف ایک اللہ کی عبادت نہیں نہ کرتے. تو پھر میں کیوں تمہارے بہت سارے بتوں کی پوجا کروں؟ اچھا، آخری آیت ہے لکم دینکم ولی دین. لکم تمہارے لیے، دینکم تمہارا دین، ولیہ اور میرے لیے، دینی میرا دین ہے. یہاں دیکھیں لکم اور دینکم، یہ دونوں وہ الفاظ ہیں جو ہم گرامر میں پہلے سیکھ چکے ہیں. ہم نے بہت شروع کی کلاسز میں یہ والا سارا ٹیبل سیکھا تھا، لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا، کہ اس کے لیے، ان سب کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے، آپ سب کے لیے. تو یہ جو آپ سب کے لیے لکم کا لفظ ہے نا، وہ آج آیت میں آ گیا، تمہارے لیے یعنی تم سب کے لیے. دینکم، مزے کی بات ہے یہ گرامر میں ہم یہ پہلے ہی سیکھ چکے ہیں، اور یہ بھی پورا ٹیبل سیکھا تھا. دینہو اس کا دین، دینہم ان سب کا دین، دینو کا آپ کا دین، دینی میرا دین، دینکم آپ سب کا دین. یاد ہے نا آپ کو؟ آپ نے تو اس کی پریکٹس بھی کی ہوئی ہے اسمبلی میں، اور آپ نے مجھے اس کی ویڈیوز بھی بنا بنا کر دکھائی ہوئی ہیں. تو دینکم آپ سب کا دین. تو یہاں وہی تمہارا دین، لکم تمہارے لیے، دینکم تمہارا دین ہے، تمہارے لیے تمہارا دین. ولی اور لیا میرے لیے، اس کے دو ٹکڑے بن رہے ہیں نا، لام لیے یا میرے، ولیا اور میرے لیے. مزے کی بات ہے یہ بھی آپ پہلے پورا ٹیبل سیکھ چکے ہیں. لہو، لہم، لکا، لی میرے لیے، یہ وہی لفظ آج آیت میں آ گیا، ولیا اور میرے لیے، دینی میرا دین ہے.
तो दीन का भी टेबल ही अभी थोड़ी देर पहले इस पे भी हमने चेक किया, दीनी मेरा दीन, और यहाँ पे दीनी मेरा दीन। अच्छा, आपके जहन में आ रहा होगा कि यहाँ तो नून के नीचे सिर्फ जेर है और या तो नहीं लिखी हुई, छोटी या नहीं लिखी हुई ना, जबकि ये जो टेबल में दीनी मेरा दीन, तो यहाँ तो छोटी या लिखी हुई है। तो आप सोचेंगे यहाँ पे इन्होंने तर्जुमा मेरा कैसे लिख लिया, मेरा क्यों लिखा हुआ, यहाँ छोटी ये तो लिखी नहीं हुई। असल में ना एक ये इसकी तफसील आप अगले कोर्सेज में इंशाल्लाह सीखेंगे, अभी आप बस थोड़ा सा इतना ही जहन में रख लें। ये जो नून ज़ेर नी है ना, इसमें या छुपी हुई है, छोटी या, इसलिए यहाँ पे इसका तर्जुमा है मेरा दिन। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिरों को क्या कह रहे हैं, तुम्हारे लिए तुम्हारा दिन और मेरे लिए मेरा दिन। तो इसे हम जिंदगी में कैसे लेके आएंगे, मतलब इस आयत का मतलब ये नहीं कि सारे मजहब बराबर हैं, अच्छा ठीक है तुम अपने दीन पे अमल करते जाओ, मैं अपने दीन पे, कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं फर्क पड़ता है। उनका दीन, उनका मजहब गलत है, इस्लाम का ही दीन, सिर्फ और सिर्फ इस्लाम दीन ही ठीक है। तो इस आयत से मतलब ये नहीं निकालना कि वो हमेशा उसी पे अमल करते रहे, हम उन्हें कोई तबलीग ना करें, हम उन्हें कोई सीधा रास्ता ना बताएं। इससे पैगाम ये भी नहीं मिलता कि हम तबलीग रोक दें, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही आने के बाद तबलीग छोड़ तो नहीं दी थी ना, वो तो अपनी जिंदगी के आखिरी वक्त तक तबलीग करते रहे थे। तो ये सिर्फ मसालेहत की पेशकश के जवाब में है कि अगर तुमने ये समझना है कि मैं कभी तुम्हारे बुतों की पूजा पे आ जाऊंगा, तो नो कॉम्प्रोमाइज, तुम अपने दीन पे रहो, मैं कभी तुम्हारे दीन पे नहीं आऊंगा। मेरे लिए सिर्फ मेरे लिए काबिल कबूल सिर्फ मेरा अपना दीन है। तो क्या मैं इस पर अमल करने और उसको पहुंचाने की कोशिश करता हूँ, ये मैंने और आपने सोचना है। या मैं और आप अल्लाह के दीन को दूसरों तक पहुंचा रहे हैं, उन्हें बता रहे हैं कि ये कैसा दीन है और इस पे कैसे अमल करना है। बात ये है कि हमें तो खुद भी नहीं समझ। तो अब इसको भी जरा दोहराएं। तुम्हारा दीन मेरा दीन, मेरे लिए तुम्हारे लिए और ये मेरे लिए दीन को मेरा दीन। ये जो सूरह काफिरून है ना, इसमें टीपीआई का भी बड़ा अच्छा इस्तेमाल होता है, यानी इसमें बहुत से लफ्ज वो हैं जो हमने ग्रामर में टीपीआई के जरिए सीखे थे, जैसे फेले माजी में अबद तुम, आप सब ने इबादत की। फेले मुजारे के दो लफ्ज इस सूरत में आए हैं कि आबुदू मैं इबादत करता हूँ, और ताबुदूना तो सॉरी ताबुदूना तुम सब इबादत करते हो। फिर जो फाइल वाला लफ्ज है, ये खैर अभी आपने कॉन्सेप्ट नहीं सीखा, लेकिन आपको वैसे बता दे, काफिरूना इबादत का इनकार करने वाले, आबिदून इबादत करने वाला, आबिदून इबादत करने वाले। और इसमें जमायर भी हैं इसी सूरत में, कि अना मैं, अंतुम आप सब, लकुम आप सब के लिए, लिया मेरे लिए। तो ये सूरत इस लिहाज से ना बड़ी मजे की है कि इसमें बहुत सारे अल्फाज जो हैं हमने ग्रामर में टीपीआई के जरिए सीखे हुए हैं। अब इस सूरत को आपने घर जाके एक दफा दोबारा दोहराना है गौर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल या अय्युहल काफिरून, ला अअबुदु मा तअबुदून, वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, वला अना आबिदुम मा अबदतुम, वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, लकुम दीनुकुम वलिय दीन। तो खिताब शुरू हुआ कुल या अय्युहल काफिरून से, ए काफिरों। आज की बात की आयत नंबर 2 और 3 में, ला आबुदु मा ताबुदून वला अंतुम आबिदून मा आबुद। फिर कल की बात की, यानी गुजरे हुए कल की भी, आने वाले कल की भी। गुजरे हुए कल की बात की है आयत नंबर 4 में, कि मैं नहीं इबादत करता जिसकी तुमने इबादत की, पहले कभी की। और आयत नंबर 5 में आने वाले कल की बात है, और मैं नहीं इबादत करता जिनकी तुम इबादत करते हो या करोगे, या मैं भी इबादत नहीं करूंगा जिनकी तुम इबादत करते हो। और आखिरी बात, सूरत खत्म कहाँ पे हुई, आयत नंबर 6 पे, इस बात पे मोहर लगा के कि तुम्हारे लिए तुम्हारा दिन, मेरे लिए मेरा दिन, मैं कभी तुम्हारे दीन को इख्तियार नहीं करूंगा, मैं तुम्हारे दीन को में शामिल नहीं होऊंगा। तो इस सूरत का खुलासा क्या बना, इस सारी पिछली स्लाइड को अगर आप गौर से देखें तो खुलासा क्या बनता है ये, और वो ये है कि दीन इस्लाम के मामले में किसी किस्म की मसलहत की गुंजाइश नहीं है। अब हम ब्रेक, नहीं ब्रेक अभी नहीं लेते, मैं आपको थोड़ी देर बाद ब्रेक दूंगी। अभी हम ग्रामर करते हैं, ग्रामर के बाद जो हमने दोबारा कुरान की एक क्लास पढ़नी है ना,
اس میں اس سے پہلے آپ کو تھوڑی سی بریک دے دوں گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئیے قرآن سمجھیں آسان طریقے سے۔ حصہ اول ہے نماز کے ذریعے۔ یہ کلاس نمبر 16 کا گرامر پارٹ ہے، جس میں آج ہم نے سیکھنا ہے فعل امر و نہیں، یعنی امر حکم دینا، گزارش کرنا، و اور نہیں منع کرنا۔ تو ہم آج کس طرح کے الفاظ سیکھیں گے؟ انصر، اذکر، اعبد، اخلق۔ کریں گے کیسے آپ بتائیں؟ سوچیے دماغ سے بولے، زبان سے رات کے اشارے سے۔ ٹھیک ہے، اب الفاظ کلمے کی 3 قسمیں ہیں، اسم، فعل، حرف۔ اور یہ آپ نے بڑی دفعہ پڑھا ہوا ہے۔ فعل کی 3 قسمیں ہیں، ماضی، مضارع، امر۔ ہم آج کل امر سیکھ رہے ہیں۔ امر میں بھی جو الفاظ ہوتے ہیں نا، وہ 3 حرفوں سے ہی مل کر بنے ہوتے ہیں، انہی کو ثلاثی مجرد کا لفظ بولتے ہیں۔ خیر یہ آپ سے پوچھا نہیں جائے گا، مشکل لفظ ہے تو نہ یاد کریں بے شک۔ اچھا، سیکھا کیا ہے ہم نے امر و نہیں میں؟ ایک تو سیکھا ہے امر، اس کے ذریعے کسی کام کا حکم یا درخواست کی جاتی ہے، اور نہیں اس کے ذریعے کسی کام کے نہ کرنے کا حکم یا نہ کرنے کی درخواست کی جاتی ہے۔ نہیں یعنی جو ہم اردو میں بولتے ہیں نہیں، تو یہ وہی والا لفظ ہے۔ امر کرنا اور نہیں نہ کرنا، ٹھیک ہے۔ امر میں ہے کسی کو کرنے کا کہنا، اور نہیں میں کسی کو منع کرنا۔ تو دیکھیں فعلا کے ٹیبل سے ایک دفعہ ریوائز کرتے ہیں، سارے میرے ساتھ مل کے یہ سارا ٹیبل ذرا جلدی سے کریں۔ شروع ہو جاؤ۔ اردو نہیں بولنی، صرف عربی بولنی۔ فعلا اس نے کیا، فالتو آپ اچھا ایک فالتا آپ نے رکیں کیا، رکیں رکیں فالتو رکیں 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 رکیں، نہیں کرنا، چھوڑ دے، نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ الرحیم سینٹر، آپ میں سے کوئی ایک سٹوڈنٹ یہ والا فعالہ کا سارا ٹیبل جتنا آپ کو نظر آ رہا ہے نا یہ کروائیں، لیکن اردو کے بغیر کروائیں، جلدی کریں، ٹائم نہیں ہے آج، زیادہ لمبی ہے کلاس۔ بچوں تمہارے ہلتے ہلتے ہوئے بھی نا 2 منٹ لگ جاتے ہیں، جلدی کرو۔ آواز بھی بند ہو گئی ہے اور اشارے بھی بند ہو گئے ہیں۔ ہاں ہاں، کورس ختم ہونے لگا ہے لیکن آپ لوگوں کے یہ مسئلے نہیں حل ہوئے۔ دورانی کمپلیکس، یہ مضارع والے ٹیبل سے جلدی سے کروائیں، مضارع والا ٹیبل، یفعلو سے، یفعلو، یفعلون، تفعلو، افعلو، تفعلون، افعلو۔ نفعلو، ہاں۔ اچھا جی، امر والا کروائیں، یہ دورانی سے نیچے کون ہے؟ الرحمان سینٹر، انہوں نے ہینڈ ریز کیا تھا۔ امر کا کروائیں۔ افعل کر، افعلو کرو، لا تفعلو مت کرو، لا تفعلون مت کرو۔ لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو، ٹھیک ہے۔ دیکھیں نا ویڈیو نہ بنانے کا یہ نقصان ہوا ہے کہ آپ لوگوں نے پریکٹس نہیں کی ہوئی۔ لا تفعل، لا تفعلو، لا تفعل، لا تفعلو، یہ جو لام ہے نا، یہ والی لام اس کے اوپر پیش نہیں ہے، ذرا غور سے دیکھیں، اس کے اوپر جزم ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب آگے جاتے ہیں، چلے جلدی سے کریں سارے، نہیں سارے نہیں مل کے پھر کچھ اور ہی بن جاتا ہے۔ الکریم سینٹر سے کوئی کروائے مجھے یہ والا سارا ٹیبل، بغیر اردو کے کروائیں، اشاروں میں۔ الکریم سینٹر جلدی سے کروائیں۔ فتح، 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 فتحتا، فتحتو، فتحتم، فتحنا۔ باقی بھی کروائیں، سارا کروائیں۔ یفتح، یفتحون، تفتح، افتح، تفتحون، نفتح۔ آگے بھی کروائیں۔ لا تفتح، لا تفتح، لا تفتحو۔ شاباش، ٹھیک ہے، بس یہی میں کہہ رہی تھی، اس میں کیا مشکل ہے؟
अच्छा, आज के सबक में हम कुछ और अफ़ाल सीखेंगे, और वो अफ़ाल कहाँ से आएंगे? नासरा वाले बाब से। देखें, जो पिछली क्लास में आपने अमर सीखे ना, फतहा यफ्तहु, इफ्ताह, इफ्ताह इफ्ताहु, ला तफ्ताह ला तफ्ताहु, इसी के पैटर्न पे आपने सीखा था इफ़अल, इफ़अलू, ला तफ़अल ला तफ़अलू। फिर आपने इसी के पैटर्न पे किया था इजअल, इजअलू, ला तजअल ला तजअलू। तो अब आपने आज इसकी प्रैक्टिस करनी है। पिछली क्लास में इसकी की थी, आज इसकी करेंगे। अगली क्लास में हम इजरिब और इस्मा वाले की करेंगे, ठीक है? आज है उनसुर की बारी। तो नासरा यंसुरु, उनसुर, नासरा उसने मदद की, यंसुरु वो मदद करता है। और उनसुर, इसका क्या मतलब होगा, जरा सोच के बताएं। उनसुर, तू मदद कर। हाँ, तू मदद कर, मैं ठीक है। मदद करता हूँ। नहीं नहीं, ये मैं मदद करता हूँ वाली आवाज कहाँ से आई? अल्लाह, मेरी सारी मेहनत पे पानी फेर दिया सिस्टर। ये क्या कह दिया आपने? उनसुर कैसे बनेगा? वो तो अनसुरु नहीं था, अनसुरु मैं मदद करता हूँ। अनसुरु होता है मैं मदद करता हूँ, ये तो है उनसुर। रा के ऊपर जज़म आ रही है, ठीक है। तो ये है जी नासारा सुर का मददगार। टेबल। अच्छा, मुझे नहीं पता चला, वैसे कोई मसला नहीं, गलती हो जाती है, गलत फहमी भी हो जाती है। अभी किस सेंटर से ये आवाज आई थी कि उनसुर का मतलब है मैं मदद करता हूँ? किस सेंटर ने कहा था? बता दें, कोई मसला नहीं है। अन्नाफे से, अच्छा ठीक है। अब अन्नाफे से आप में से ना कोई, बल्कि बेहतर होगा जिन सिस्टर ने कहा है ना, वो ये वाला टेबल करवाएं सबको। एक दफा ये जो सामने नजर आ रहा है ना, ये वाला टेबल करवाएं, इशारों के साथ करवाएं। चले, शुरू करें। अन्नाफे सेंटर, अन्नाफे सेंटर को मेरी आवाज आ रही आपने है? मदद की न सर, आपने मदद की न सर, तो मैंने मदद की न सर, तुम आप सबने मदद की न सर, ना हम सबने मदद की। ठीक है। यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरुना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु आप मदद, तो मैं ठीक है। अब आपने की, अच्छा ये आपने अमर वाला करवाया, मुझे आवाज नहीं आई। उनसुर, उनसुरु वाला करवाया, दोबारा करवा दें उनसुर वाला। उनसुर मदद कर, मददगार। मदद करो, ला तंसुरु मत करो। शाबाश, ठीक है। तो आपने सही करवाया। अब ठीक है, अब ये देखें जरा गौर से, जिन सिस्टर ने कहा था बाकी भी, ये वो बेचारी बोल के तो मैं उसे कुछ नहीं कह रही हूँ, ये किसी से भी गलतफहमी हो सकती है। बाकी भी सारे गौर से देखें, ये गलती वो भी कर सकते थे। ये देखिए, मैं मदद करता हूँ, इसको यहाँ पे कैसे लिखा हुआ है? अनसुरु, हमजा के ऊपर जबर है, और ये जो रा है ना, इसके ऊपर पेश है, अनसुरु, ठीक है। मैं मदद करता हूँ। और जो ये लफ्ज है ना, ये है अलिफ के ऊपर पेश, हमजा नहीं है, ये हमजा वाला निशान नहीं है, और ये पेश है, जबर नहीं है। और उन सुर, रा के ऊपर जज्म, ये हुक्म की निशानी होती है, ठीक है। ये रा पेश रू इसके ऊपर नहीं आएगा, ठीक है। उनसुर, उनसुर उनसुरु, ला तंसुर ला तंसुरु। तो अच्छा, अगर आपसे कहा जाए उनसुर, मदद कर, उर्दू में आप जवाब क्या देंगे उर्दू में? अनसुरु। अनसुरु, मैं मदद करता हूँ। अब जरा गौर से देखें, वो ही वो सब लोग जिन्हें ये लफ्ज एक जैसे लगते हैं, ये एक जैसे लफ्ज नहीं है। ये देखिए सिस्टर जिन्होंने कहा था, आप जरा फर्क नोट करें। ये देखिए उनसुर, ये हुक्म का लफ्ज है। अनसुरु, ये जवाब है, ये मुजारे है, ठीक है। उनसुर का मतलब, उनसुर इस तरह लिखा जाता है, और इसका मतलब होता है मदद कर। अनसुरु इस तरह लिखा जाता है, और इसका मतलब होता है मैं मदद करता हूं या करूंगा। अच्छा, अगर यही हुक्म ज्यादा लोगों को दे दिया जाए, उनसुरु, मदद करो, तो वो कैसे जवाब देंगे? अनसुरु। नानसुरु, हम मदद, अनसुरु हाँ, हम मदद करते करते हैं, हैं।
या करेंगे, शाबाश, ठीक है। अच्छा, किसकी मदद करने की बात हो रही है? किसी को डाल दे, कोई भी बीच में शामिल कर ले, हम जैद को शामिल कर देते हैं। उनसुर जईदा, जैद की मदद कर, क्योंकि यहाँ जईदुन नहीं है, ठीक है। दाल पेश, दाल दो पेश दुन नहीं है, इसलिए जैद ने नहीं आएगा, यहाँ जैद को या जैद की आएगा। तो उनसुर जईदन, मदद कर जैद की। आप क्या जवाब देंगे? अंसुरु जईद, अंसुरु जैदन, मैं जैद की मदद करता हूं या करूंगा, ठीक है। करूंगा। अच्छा, अगर आप सबको कह दिया जाए उनसुरु जईदा, नंसुरु जैदन, नंसुरु जैदा, हम सब जैद की मदद करते हैं, शाबाश। अब आ गया जाकरा का टेबल, ये आप पहले चीज सीख चुके हैं, जाकरा का माजी वाला टेबल, जाकरा से यस्कुरु में मुजारे का टेबल, और आज हमने इसका अमर वाला और नहीं वाला सीखना है। तो जाकरा का टेबल कौन करवाएगा? मैम कराए। दुरानी कॉम्प्लेक्स करवाएं। अज़कुर जिक्र कर, अज़कुरु जिक्र करो, ला तज़कुरु मत जिक्र कर, ला तज़कुरु मत जिक्र करो। अच्छा, दोबारा कराएं, दो गौर से देख के पढ़ के करवाएं। उसकुर जिक्र कर, उसकुरु जिक्र करो, ला तज़कुर जिक्र मत कर जिक्र, ला तज़कुरु जिक्र मत करो। शाबाश, अब सही बोला, ठीक है। या सारे सारे सेंटर्स के सारे स्टूडेंट्स गौर से सुने, ये वाले जो अल्फाज है ना, इनके ऊपर आपने पेश बोलनी है, ठीक है। जब आप नासारा के पैटर्न पे कोई बात कर रहे हो, ठीक है। नासारा उनसुर, जाकरा उसकुर, खलका उखलुक, ठीक है, और आबादा ओबुद। तो आपने पेश बोलनी है, पेश, इसके ऊपर जबर नहीं आएगी। अच्छा, पूरा टेबल भी करवाए ना एक दफा, कौन करवाएगा? ये अल करीम ये कौन है? अर रहमान सेंटर, अर रहमान सेंटर से कोई करवाए जाकरा वाला टेबल, जल्दी से। यहाँ तो आपको ना सिलेक्शन करते हुए, रहमान आपा, अर रहमान सेंटर, अपना माइक ऑन करें। नहीं नहीं पैती रहा। जी बच्चे, आप में से कोई करवाए जाकरा का जाकरा सेंटर? जकर, उन सब ने जिक्र किया, जकरता आपने जिक्र किया, जकर तू मैंने जिक्र किया, जकर तुम आप सब ने जिक्र किया, जकरना हम सब ने जिक्र किया। यज़कुरु वो जिक्र करता है, यज़कुरूना वो सब जिक्र करते, तज़कुरु आप जिक्र करते, अज़कुरु मैं जिक्र करता, तज़कुरूना आप सब जिक्र करते, नज़कुरु हम सब जिक्र करते हैं। उज़कुरु जिक्र कर, उज़कुरु जिक्र करो, ला तज़कुरु मत जिक्र कर, ला तज़कुरु मत जिक्र करो। ठीक है, शाबाश, अच्छा करवाया। अच्छा देखिए, यहाँ भी फर्क गौर करें, उस्कुर कैसे लिखा हुआ है और उसका जवाब अस्कुरु कैसे लिखा हुआ है। उस्कुर का मतलब है हुक्म, जिक्र कर। अस्कुरु का मतलब है मुजारे, मैं जिक्र करता हूँ। उस्कुरु, जिक्र करो, तो आप जवाब क्या देंगे? नज़कुरु, नज़कुरु, हम जिक्र करते हैं, ठीक है। अच्छा, किसका जिक्र करना है? अल्लाह का जिक्र हम सबसे ज्यादा करते हैं, अल्लाह का जिक्र करना है, तो उस्कुर अल्लाह। तो वो जो उस्कुर अल्लाह था ना, उसको मिलाने के लिए रा के नीचे जेर लिख दी है, वैसे ये असल में लफ्ज उस्कुर होता है, ठीक है। तो उस्कुरिल्लाह, अल्लाह को याद कर, अल्लाह का जिक्र कर। तो आप जवाब क्या देंगे? उज़कुरुल्लाह, अज़कुरुल्लाह, माय गॉड, प्लीज अब तो इसको, ये मिक्स ना करें। जब अमर में बात आएगी तो अलिफ के ऊपर पेश आएगी, ठीक है। जब मुजारे वाले सिगे का, शोर क्यों हो रहा है? जब मुजारे वाली बात होगी तो फिर अलिफ के ऊपर जबर आएगी। आप ना अलिफ की इस जबर को, सॉरी हमजा की इस जबर को, अलिफ की इस पेश को ना मिक्स कर रहे हैं, इसे हम मिक्स मिक्स ना करें, कॉन्सेप्ट क्लियर कर दें। पेश आती है हुक्म वाली बातों में, ठीक है, इन बातों में। जबर आती है इन बातों में, ठीक है। तो उस्कुरिल्लाह, अल्लाह को याद कर, अस्कुरुल्लाह, मैं अल्लाह को याद करता हूँ या करूंगा। उज़कुरुल्लाह, अल्लाह को याद करो, यानी आप सब याद करो। तो आप क्या जवाब देंगे? नज़कुरुल्लाह। नज़कुरुल्लाह, हम अल्लाह ताला को याद करते हैं या याद करते हैं करेंगे। या आखिरी टेबल आबादा वाला, तो ठीक है, आबादा का टेबल कौन करवाएगा? अल करीम सेंटर, आप में से कोई करवाए आबादा का टेबल, सारा करवाना है।
अबदा उसने इबादत की, अबदू उन सब ने इबादत की, अबदता आपने इबादत की, अबदतु मैंने इबादत की, अबदतुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की। याबुदू वो इबादत करता है, याबुदूना वो इबादत करते हैं, ताबुदू आप इबादत करते हैं, आबुदू मैं इबादत करता हूँ, ताबुदूना आप सब इबादत करते हैं, नाबुदू हम इबादत करते हैं। उबुद इबादत कर, उबुदू इबादत करो। ला ताबुदू मत इबादत कर, ला ताबुदू मत इबादत करो। शाबाश, वेल डन, माशाल्लाह, दिल खुश कर दिया। देखिए ये बच्ची ने कितने अच्छे तरीके से करवाया। पता है क्या बात है, इसने प्रैक्टिस बहुत की हुई है, बार बार कर किया हुआ है, इनको प्रैक्टिस करवाई है। मेरा ख्याल है शायद इंस्ट्रक्टर ने करवाई है या ये बच्चे खुद जिम्मेदार हैं। वैसे तो ये एक ही बच्ची करवा रही है, अब मुझे बाकियों के हाल नहीं पता। ठीक है, इस एक ने शायद सारे सेंटर की लाज रख ली है, या फिर जो भी रीजन है, एनीवे आता है आपको प्रैक्टिस से, तो आपने बार बार प्रैक्टिस करनी है। अब सारे मेरे साथ इसकी प्रैक्टिस करें। और बुध इबादत कर, करें सब। ओ वो इबादत कर, ओ ओ वुदू बुधू इबादत करो। ला लाता बुद ताबुद, मत इबादत करो, लाता बुदू ला मत ताबुदू। इबादत ठीक है। अच्छा, चूंकि पैदा करना सिर्फ अल्लाह का काम है, इसलिए हम इसमें ना अमर और नहीं की प्रैक्टिस डायलॉग में नहीं कर रहे। तो फिर अच्छा, मैं समझ रही थी वो आखिरी है, तो ये वाला टेबल भी है, खला का, उसने पैदा किया, इसे कौन करवाएगा? हाँ, हैंड रेस करें, बताएं कौन करवाएगा खला का वाला टेबल। मैं खुद ही कह दूं, अन्नाफे सेंटर बड़ी देर से नहीं बोला, अन्नाफे सेंटर आप करवाएं। खाला का वाला सारा टेबल करवाना है, उर्दू के मैं बगैर हाथ खड़ा करवाएं, किसे सिर्फ से अरबी जाने तो करवाएं। कर। अन्नाफे सेंटर, माइक ऑन करें। पीछे होकर मैम जी हम करवाएं। नाफे सेंटर अपना माइक ऑन करें और ये वाला टेबल करवाएं। वीडियो ही स्टिल हो गई है। किया खला खाता का हाथ उसने खड़ा पैदा किया, ना खलक साबित उन किया। सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलक तू मैंने पैदा किया, खलक तुम आप सब ने पैदा किया, खलक ना हम सब ने पैदा किया। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकूना वो सब पैदा यखलुकून करते वो हैं, सब पैदा तखलुकु करते हैं, आप पैदा तखलुकु करते आप हो, पैदा अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकूना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु मैं पैदा करता हूँ, ओ सो हम सब पैदा करते हैं। उखलुक पैदा कर, करता उखलुकू पैदा करो, ला तखलुक मत पैदा कर, ला तखलुकू मत पैदा करो। तो वैसे ये बात अच्छी नहीं है जब टीचर आपको बार बार कह रहा हो कि आप करवाएं, आप करवाएं। इतना बड़ा सेंटर है, इतने सारे स्टूडेंट्स हैं, कोई एक स्टूडेंट तो आगे आया करे ना, करवाया करे। मुझे खुद ही करवाना मैम पड़ा है, आपकी आपने आवाज नहीं नहीं करवाया। मैम हमें आपकी आवाज ही नहीं है साफ आ रही। नुक्ता तालीम, नुक्ता तालीम क्या है सवाल? ये इन, इसका मैनी बताएं, सारे बताएं, इन का मैनी क्या है? अगर शाबाश। चलें जी, आपकी प्रैक्टिस अच्छी हुई हुई है इसलिए आपने बता दी। और अगर कभी भूल जाए ना कि इनका मैनी क्या है, तो इंशा अल्लाह उससे ज्यादा जल्दी याद आता है ना। क्योंकि ये तो अन भी लिखा हो सकता है, ये इन्ना भी लिखा हो सकता है, तो हमें मैनी मिक्सअप हो जाते हैं। मगर अगर हमने उसको फिक्रे की शक्ल में याद किया ना इंशा अल्लाह, तो हमें मैनी ज्यादा जल्दी याद आता है कि अगर अल्लाह ने चाहा या अगर अल्लाह चाहे। तो यहाँ पे डॉक्टर साहब ये बता रही हैं कि कौन से अल्फाज बेहतर तौर पे याद रहेंगे, वो वाले अल्फाज जिनको मिसालों के जरिए याद किया जाए। जैसे अभी ये आपके पास मिसाल आ गई कि इन की मिसाल है इंशा अल्लाह। अगर आप मिसाल भूल जाएं तो आप मैनी भी भूल सकते हैं, या एक लफ्ज के मैनी को दूसरों में गड़बड़ कर देंगे। तो अगर इंशा अल्लाह पूरा फिक्रा ज़हन में हो, जो आप रोज दिन में कितनी दफा बोलते हैं, तो इतने फेमिलियर होंगे कि आपको पता होगा इनका मतलब क्या है। अच्छा, अगर आप किसी मैनी लफ्ज के मैनी भूल जाएं तो उस लफ्ज की मिसाल को जहन में लेकर आए। यानी इनका मैनी अगर नहीं याद आ रहा कि इनका मैनी अगर होता है, बेशक होता है, ये के होता है, क्या होता है, तो आप फौरन मिसाल जहन में लेके आएंगे। और मिसाल क्या है? इंशा अल्लाह। तो आपको फौरन याद आ जाएगा कि इनका मतलब होता है अगर। लफ्ज के मैनी याद हो जाएं तो आपको पहली मिसाल याद रखने की फिर जरूरत नहीं रहती। ये शुरू में आपको सिखाता है कि सिखाया जाता है कि इंशा अल्लाह के
को याद करें, इनका मैनी याद करने के लिए। लेकिन जब आपके जहन में वो पक्का हो जाता है ना जहन में, तो फिर आपको मिसाल को हर बार साथ लेने की जरूरत नहीं रहती। तो अल्फाज को अगर हम मिसालों से सीखेंगे, और वो मिसालें जो हमें पहले से पता हो, जानते हों, तो आप मिसालों से अगर याद रखें तो मैनी, एक तो बात है जल्दी याद होंगे, जैसे इंशा अल्लाह के जरिए हमें इनका मैनी बहुत जल्दी याद हो गया था। फिर ये कि अगर फर्ज करें कहीं भूल भी जाता है आपको इनका मतलब, तो मिसाल के जरिए याद किया हो ना, तो मैनी जल्दी याद आ जाता है। और एक लफ्ज का मैनी दूसरे को नहीं जाता, क्योंकि इंशा अल्लाह और इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इसका मैनी फिर दूसरे को नहीं जाएगा। आपको पता होगा इन्ना का मतलब तो बेशक होता है, और इन का मतलब अगर होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये वाली क्लास हमारी खत्म हो गई। अब हम थोड़ा सा ना जल्दी से अगली क्लास का एक हिस्सा कर लेते हैं, ताकि आप पे कोर्स के एंड पे बोझ ना आए। हम 17वीं क्लास का कुरान पाठ आज ही पढ़ने लगे हैं। 17वीं क्लास का ग्रामर पार्ट इंशाल्लाह अगली क्लास में करेंगे, ठीक है। अब अगर आपने ब्रेक लेनी है ना, तो आप ले लें, 1 मिनट की ब्रेक है, ठीक है। मुझे पता है आप थक गए हैं। वीडियो बंद कर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आप सबको स्लाइड नजर आ रही है? स्लाइड सबको नजर आ रही है? जी आ रही है। कर सकता जी मैम आ रही है। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए, सबक नंबर 17A है, और इसमें हमने इंशाल्लाह क्या पढ़ना है? नज़ूल कुरान का मकसद। चलें जी, आपको मुबारक हो, आपने एक बड़ा लंबा मरहला मुकम्मल कर लिया। पहले आपने नमाज का सबक सीखा, उसके बाद आपने छोटी छोटी सूरतें सीखी। वो मरहला सूरह काफिरून पे मुकम्मल हो गया है। अब तीसरा मरहला शुरू हो रहा है। हम अब इस क्लास से लेके आखिरी क्लास तक कुरान की कुछ छोटी छोटी आयत और कुछ अहादीस सीखेंगे। तो आज ये कुरान की आयत आ गई है। गैर जरूरी माइक ऑफ करें। आज का सबक है नज़ूल कुरान का मकसद। तो ये सूरत सौफात की आयत नंबर 29 आज हम पढ़ेंगे। नज़ूल कुरान के मकसद के लिए ग्रामर में अ, अमर और नहीं ही के सीखे सीखेंगे, लेकिन कुछ नए अल्फाज के साथ। और ये नुक्ता तालीम और शौक आखिर पे होगा। इस सारे सबक में आपने 14 नए लफ्ज सीखने हैं, जो कुरान में 1040 दफा आए हैं। तो नमाज के हिस्से मुकम्मल हो चुके हैं। अब कुरान से मुतल्लिक कुछ अहम बातें, इसलिए कि कोर्स इस पर रुकता नहीं है। आप कुरान समझने की आपने तैयारी करनी है, और हमेशा कुरान समझना है, सीखना है। तो आज का सबक है कुरान के नाजिल होने का मकसद। फिर उसके बाद सबक नंबर 18, यानी अगली क्लास में आप सीखेंगे कुरान आसान है, और वो सीखना, कुरान को सीखना बेहतरीन काम है। फिर उसके बाद आप सीखेंगे कि कुरान को सीखने के तरीके, या सीखने कैसे होता है, क्या तरीके हो सकते हैं। और आखिर पे आप देखेंगे कि अभी पूरे कोर्स में आपने कुरान को कितना सीखा है। ये आपको ना सबक नंबर, आपकी क्लास नंबर 17, 18, 19 और 20, 4 क्लासेस रह गई ना। इन 4 क्लासेस के हिसाब से आपको बताया गया है कि हमने कब आपको क्या सिखाना है। आज हमने क्या सीखना है? सूरत स्वाद की आयत नंबर 29। और वो क्या है? किताबुन अनजलनाहु इलैका मुबारकुल लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। मकसद क्या है कुरान को नाजिल करने का? कि उस पे तदब्बुर करें, उसकी यानी अरबी आयत पे गौर करें। और चूंकि अरबी तो मुझे और आपको नहीं आती, तो इसका मतलब है कि हमें कुरान की अरबी को समझना है,
اور یہ بڑا ضروری کام ہے کیونکہ قرآن کے نازل کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ اس پہ تدبر کیا جائے. تو فرانسیسی زبان میں کوئی چیز ہوگی وہ تو آپ نہیں سمجھ سکتے نا، اس پہ تدبر نہیں کر سکتے. تو اگر عربی آپ کو سمجھ نہیں آتی تو ظاہرہ اس پہ بھی تدبر نہیں ہو سکتا. لیکن قرآن پہ تدبر کرنا تو ضروری ہے کیونکہ قرآن کو نازل کرنے کا مقصد ہی یہ ہے. تو اس پہ تدبر کرنے کے لیے آپ اتنی عربی ضرور سیکھیں کہ آپ کو قرآن سمجھ میں آئے. اور یہ کام مشکل نہیں ہے. عربی سیکھنا، قرآن کی عربی سیکھنا مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے. ابھی پتہ چل جائے گا آپ کو. مثلاً قرآن مجید کا ویسے جو ہے نا ترجمہ بالکل حق ادا کر کے نہیں کیا جا سکتا. یہ آپ کے سامنے ایک شعر ہے. کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے، ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے. ہے تو شعر ہے اور اس میں صرف 4 لفظ ہیں جو عدل بدل کر کے آگے پیچھے کر کے لکھے ہیں، شعر بن گیا. لیکن اگر میں آپ سے کہوں کہ اس کو پنجابی میں ٹرانسلیٹ کر دیں تو شعر کا حق نہیں ادا ہوگا. پنجابی میں ٹرانسلیشن ہو جائے گی، ایہو جے کہو جے ہو گئے تے اوہو جے ایہو جے اوہو جے کس کس طرح ہو گئے، کنج ہو گئے، کداں ہو گئے. ایسے کرتے ہیں نا پنجابی، شاید کچھ ایسے ہی بولتے ہیں، شاید میں نے کچھ غلط بول دیا ہو. اینی وے، مزہ وہ نہیں رہا. تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ اصل میں قرآن کیا ہے؟ اللہ کی بات ہے، اللہ کا کلام ہے. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ اس کا بالکل صحیح صحیح ترجمہ کر دیا جائے. تو قرآن مجید کے اگر آپ 100 ترجمے بھی پڑھ لیں نا تو آپ عام معنوں میں قرآن مجید آپ نے اس طرح سے نہیں پڑھا. تو جیسے علامہ اقبال کا کلام جو ہے اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو وہ مزاج بنانا پڑتا ہے. ان کی شاعری ان کی زبان میں ہی سمجھ آئے گی، وہ صرف اردو سمجھنے والے کو نہیں آتی. بہت سارے اردو سمجھنے والے، پڑھنے والے، بولنے والے ایسے ہیں جن کے سامنے علامہ اقبال کے اشعار بولے جائیں تو انہیں ان کے شعر کا مطلب نہیں آتا ہے نا. تو یہی حال ہمارا بھی ہوتا ہے. قرآن پاک تو صرف عربی قرآن کریم ہے، اس کی عربی کو سمجھنا ہوگا. یہ بات صحیح ہے کہ اس کا ناظرہ پڑھنے سے، عربی پڑھنے سے ثواب ہوتا ہے، ہم اس کے ثواب کی نفی نہیں کر رہے. لیکن یہ بات ہے کہ عربی کو بہرحال سمجھنا بھی چاہیے. اور یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ آپ ترجمہ بالکل نہ پڑھیں، ترجمے کی قدر و قیمت نہیں کم کر رہے. ترجمہ ایک پل ہے قرآن کو سمجھنے اور سیکھنے کا، لیکن ترجمہ آپ کی منزل نہیں ہے. اور قرآن کو اتنا سمجھیں کہ آپ اس کے اندر گہرائی میں اتر سکیں، وہ لفظ جو آیت میں ابھی ہم نے پڑھا تدبر کر سکیں. تو ویسے یہ ثواب تو ہوتا ہی ہے، ہر حرف پہ آپ 10 نیکیاں ملتی ہیں، چاہے آپ کو اس عربی کا مطلب سمجھ نہیں آ رہا. لیکن جب آپ کہتے ہیں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، آپ کو اس کا ترجمہ نہیں آتا لیکن آپ نے یہ پڑھا، آپ کو ہر حرف پہ 10 نیکیاں ملیں گی انشاءاللہ. لیکن صورتوں اور آیتوں کے کچھ خاص اثرات بھی ہوتے ہیں، اور یہ عربی پڑھنا قرآن کی اور ناظرہ پڑھنا، حفظ کرنا، اس کی ایک روحانی اثر ہوتا ہے جو دل کو، روح کو پاک صاف کرتا ہے. لیکن اس کو سمجھنا بھی اس سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ آپ اس پہ غور و فکر کر سکیں. کتابن، آیت کیا ہے؟ سورت سعاد کی آیت نمبر 29 کے الفاظ کیا ہیں؟ کتابن انزلناہ الیک مبارکن. کتابن، یہ کتاب، انزلناہ، ہم نے اتارا ہے اس کو، الیکا، آپ کی طرف، مبارکن، برکت والی ہے. تو یہ کتابن لفظ ہے، کتابن یعنی یہ کتاب، یعنی کون؟ قرآن. یہ کتاب، کتابن ایک کتاب، کتبن اس کی جمع ہوتی ہے، ٹھیک ہے. کتابن ایک کتاب، کتبن زیادہ کتابیں، واحد جمع. انزلناہ، یہ 2 ٹکڑے بنتے ہیں، ایک لفظ ہے انزلنا اور اس کے ساتھ ہو جوڑا ہوا ہے. جو انزلنا ہے نا، اس کا مطلب ہے ہم نے اتارا، ہم نے نازل کیا، ٹھیک ہے. انزلنا، ہم نے اتارا. دوسرا اس کے ساتھ ٹکڑا ہے ہو کا، ہو اس کو یعنی اس کتاب کو. یہ کتاب ہم نے اتارا ہے اس کو. ہم نے کس نے؟ اللہ نے اتارا ہے اس کو. اس کو کس کو؟ یہ کتاب کو. انزلناہ، ہم نے اتارا ہے اس کو. الیکا، یہ آپ نے پورا ٹیبل کیا ہوا ہے نا. الا کا مطلب طرف، کا آپ کی، آپ کی طرف. تو الیکا آپ کی طرف، مبارکن برکت والی ہے. یہ برکت والا لفظ بھی ہم پہلے سیکھ چکے ہیں اتحیات میں. عید مبارک ہم کہتے ہیں نا، مبارک یہ وہی لفظ ہے، یعنی یہ عید آپ کے لیے برکت والی ہو. جب ہم کسی کو کہتے ہیں نا عید مبارک ہو تو
اصل میں ہم کہہ رہے ہوتے ہیں یہ عید آپ کے لیے برکت والی ہو، تو مبارکن برکت والی ہے، یہ کتاب ہم نے اتارا ہے، اس کو آپ کی طرف برکت والی ہے۔ یعنی قرآن اللہ کی کتاب ہے جس کو اللہ نے آسمان سے اتارا ہے، اور برکت کے معنی ہے، درود میں آپ یہ سیکھ چکے ہیں کہ برکت کے کیا معنی ہیں: نعمت کا ملنا، پھر اس نعمت کا ہمیشہ قائم رہنا، اور اس کی نعمت کا بڑھتے رہنا، ہمیشہ بڑھتے رہنا، زیادہ ہوتے رہنا، یہ تینوں چیزیں برکت میں شامل ہوتی ہیں۔ یہ وہ زیادتی یا مدد ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی لیکن ہم اس کو محسوس کر سکتے ہیں۔ تو قرآن کی برکت کا یہ عالم ہے کہ جس مہینے میں یہ اترا وہ مہینہ بہترین کہا گیا، جس رات یہ اترا اس رات کو اتنی بہترین رات کہا گیا، اتنی برکتوں والی رات کہا گیا کہ وہ رات 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے، ایک وہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اچھا، جس مہینے میں یہ قرآن نازل ہوا وہ مہینہ سب سے افضل ہے، یعنی رمضان کا مہینہ۔ جس رسول پہ یہ قرآن نازل ہوا وہ رسول سب سے زیادہ افضل ہیں، یعنی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جس شہر میں یہ نازل کیا گیا اس شہر کو دنیا کا بہترین شہر اور امن والا شہر اللہ نے قرار دیا۔ تو اتنی برکت ہے اس قرآن کی، ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اور یہ کتاب ہمارے لیے بھیجی گئی، ہم اس کے ماننے والے ہیں۔ بھیجی تو ویسے سب کے لیے گئی ہے لیکن اس کے ماننے والے سارے نہیں ہیں۔ تو میں اور آپ تو بڑے خوش نصیب ہیں جو اتنی برکت والی کتاب کو ماننے والے ہیں۔ اس کتاب نے دنیا کی تاریخ کو بدل کر رکھ دیا تھا، جن لوگوں پہ یہ اترا ان کی زندگیاں بدل گئیں، یعنی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم پہلے کیسے زندگی گزار رہے تھے عرب میں، لیکن جب قرآن نازل ہوا، جب اللہ کے نبی آئے، جب انہوں نے ان کو دین کی دعوت دی تو کیسے ان کی زندگی بدل گئی، اور ایسے بدلی کہ 100 سال کے اندر وہ دنیا کی سپر پاور بن گئے مسلمان، علم میں، اخلاق میں، ہر چیز میں وہ دنیا کے لیے رول ماڈل بن گئے، اور پورے 1000 سال تک مسلمانوں نے دنیا پہ حکمرانی کی۔ اس وقت تک مسلمان کچھ حد تک ہی صحیح قرآن سے جڑے ہوئے تھے، اصل میں یہ والی برکت تھی قرآن کی۔ تو جیسے جیسے قرآن کو چھوڑتے گئے، قرآن کو سمجھنا چھوڑ دیا، اس پہ غور و فکر اور اس پہ عمل چھوڑ دیا، تو ساتھ ساتھ مسلمانوں پہ زوال آتا رہا۔ تو یہ چیز ہے جو ہم نے اب سیکھی کہ قرآن برکت والی کتاب ہے۔ اب اس کو ریپیٹ کریں، اس کے ترجمہ کو۔ کتاب کتاب یہ کتاب اللہ ہم نے اتارا اس کو الہی طرح آپ کی آیت کے اگلے الفاظ ہیں لیدبروا آیاتی ہی۔ لیدبروا، یہ دو ٹکڑے بن رہے ہیں، لی اور یدبروا، ٹھیک ہے؟ لی کا مطلب ہے لیے یا پھر تاکہ، یہ ہم پہلے سیکھ چکے ہیں کہ لی کے مختلف مطلب ہوتے ہیں، یہاں پہ ہم لی کا مطلب کریں گے تاکہ۔ ایک تو معنی اس کا یہ ہے، تو لی تاکہ، یدبروا کون؟ وہ غور کریں، ٹھیک ہے؟ لیدبروا، تدبر کہتے ہیں نا ہم، تدبیر لفظ بولتے ہیں اردو میں، تو یہ ہوتا ہے غور و فکر کرنا، اتنا کہ اس کی گہرائی میں جا کے اس کو سوچنا، سمجھنا، اس کے اوپر فکر کرنا، اور پھر اس کی اہم باتیں بھی دریافت کر لینا اور اس کے اوپر عمل کرنا، یہ تدبر ہوتا ہے۔ آیات، یہ آیاتی ہی بھی دو ٹکڑے ہیں، آیات لفظ ہے اور ہی اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو ایک لفظ ہوتا ہے آیت، آیتن، ایک آیت، ایک نشانی، اور جو لفظ آیات ہے نا اس کا مطلب ہوتا ہے آیتیں، نشانیاں، تو آیتن واحد ہے اور آیاتن اس کی جمع ہے۔ تو یہاں آیت میں کون سا لفظ استعمال ہوا ہے یہاں پہ؟ یہ کون سا لفظ ہے؟ واحد ہے یا جمع ہے؟ ہاں جی، جمع ہے، یہاں پہ آیتن نہیں لکھا ہوا، آیاتن لکھا ہوا ہے، یعنی یہ جمع کا لفظ ہے۔ تو آیاتی ہی، اس کی آیات، یہ ہی کیا ہے؟ قرآن، کتاب، اس کتاب کی آیات پر، تاکہ وہ غور کرے اس کی آیات پر، ٹھیک ہے؟ لیدبروا آیاتی ہی، ریپیٹ۔ ٹھیک ہے، آیت کا آخری حصہ کیا ہے؟ وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، وَلِيَتَذَكَّرَ، صرف یہ جو لفظ ہے نا 3 ٹکڑوں سے مل کے بنا ہے، وا کا مطلب اور، یہ حرف ہے، لی کا مطلب تاکہ، یہ حرف ہے، یتذکر یہ فعل ہے، نصیحت پکڑیں،
ज़ाकरा यस्कुरु, उसकुर अभी आपने किया है ना, नसीहत हासिल करना भी उसका एक मतलब होता है, याद करना, नसीहत हासिल करना, जिक्र करना, इसीलिए कहा जाता है लियतज़क्करा, वलियतज़क्करा, ताकि नसीहत पकड़े। ठीक है, ली, वो कह रहे हैं ली का मतलब ताकि, आपने दोनों जगह पे ताके ही किया है। जब आपने कहा लियद्दब्बरू आयाती, ताकि गौर व फिक्र करें उसकी आयात पर, लियतज़क्करा, ताकि नसीहत हासिल करें उलुल अलबाब। तो उलुल अलबाब कैसे लफ्ज बना है, उलू, ये जो उलू लफ्ज है, कहीं पे कुरान में आपको उलू लिखा नजर आएगा, कहीं पे उली नजर आएगा। दोनों का मतलब वाले होता है। एक्स्ट्रा माइक ऑफ रखा करे, जब मैं आपसे कहती हूँ ना तो मिन्नतें करती रहती हूँ कि भाई माइक ऑन करें, बता दें, पढ़ा दें, सुना दें, प्रैक्टिस करवा दें, तब कोई माइक नहीं ऑन करता। और जब जरूरत नहीं होती तो तब आप माइक ऑन करके चले। उलू वाले, उली वाले। अब क्या है, ये अर्रहीम सेंटर के साथ कोई मसला है भाई, क्या प्रॉब्लम है? उलू का मुझे पता है आपकी छुट्टी का टाइम हो चुका है, इसीलिए अनम आप देख रही है ना, यही रीजन है कि मैं ना एक वक्त में ज्यादा क्लासेस पढ़ाना नहीं चाह रही होती। अब इनको बेचैनी लगी हुई है, मुझे पता है इनकी छुट्टी का टाइम हो गया हुआ है और ऊपर काफी लेट हो गया है, लेकिन अब मैं क्या कर सकती हूँ। उलू का कोई मतलब बात है नहीं, सुबह वाले। लेट भी तो आ ही जाते हैं, आज लेट चले जाएंगे तो कोई बात नहीं। हाँ जी, सुन ली सिस्टर अनम की बात, आज लेट चले जाएंगे तो कोई मसला नहीं हो जाएगा, आपको हमने सिर्फ 2 दिन लेट क्लास करवानी है, बाकी अब टाइम पे ही जाते हैं। उलू जी वाले। बिल्कुल। और वैसे भी ये सारा टाइम आपका इबादत में कंसिडर होगा, अब जुम्मे का दिन है तो आप सवाब कमाएं जरा। कुरान समझने हैं ना, सब्र से बैठें। उलू का मतलब हो गया वाले। और आगे देखें, अलबाब का लफ्ज है, ये अलबाब जो है ना, अकल की जमा है, अकलों। ठीक है, लुब वाहिद होती है, लुब अकल, अलबाब अकलें, ठीक है, अकलों। तो लुब अलबाब, लुब अलबाब, ये वाहिद जमा भी आपने याद करने हैं, क्विज में पूछे जा सकते हैं, ग्रामर में भी पूछे जा सकते हैं, सॉरी वर्कबुक में। उलुल अलबाब अकल वाले, वली यतज़क्करा उलुल अलबाब, रिपीट, और ताकि नसीहत पकड़े अकल वाले। करो ताकि नसीहत पकड़े उलुल वाली अलबाब यतज़क्करू, ताकि वो नसीहत पकड़े उलुल अलबाब या अक्ल वाले। ठीक है, तो क्या है तदब्बुर और तजक्कुर करना है, इस आयत से क्या पता चलता है, वली यदब, लियदब्बरू से पता चला तदब्बुर करना है यानी गौर करना है। वली यतज़क्करा से पता चला कि याद करना है, नसीहत हासिल करनी है। तजक्कुर, तदब्बुर करना है, तजक्कुर करना है, अपनी जिंदगी में उसकी बातों पर अमल करना है ताकि दुनिया और आखिरत की सारी बरकतें हासिल हों। तो तदब्बुर करना क्या होता है, गौर व फिक्र करना, गहराई में जाके सोचना। अब अखबार जैसी चीज हो, आम सी कोई चीज हो, तो उस पे तो कोई गौर व फिक्र नहीं करता ना, लेकिन साइंस की किताब अगर आपने पढ़नी हो तो आप उसे अखबार की तरह नहीं पढ़ते, उस पे आपको गौर व फिक्र करना होता है, फिर ही साइंस वो बात आपको समझ आती है। तो गौर आप उसी वक्त करेंगे जब वो चीज समझ आएगी। तो आप मुझे बताएं, कुरान के तो नाजिल करने का मकसद ही अल्लाह ने ये बताया है कि गौर करें, तो मैं और आप कुरान पे कैसे गौर करें? हमें तो कुरान समझ ही नहीं आता, मुझे तो उसकी अरबी के मतलब ही नहीं पता, तो मैं कैसे गौर करूं? इसका मतलब है, फिक्र की बात है कि आज तक मैं और आप अपनी जिंदगी में इतना कुछ हासिल करने की कोशिश करते रहे हैं, हमने असल दौलत हासिल करने की कोशिश ही नहीं की। हम कितने बदनसीब हैं कि इतनी बेहतरीन किताब को मानने वाले हैं, लेकिन हम कभी उसको समझे ही नहीं, उसके मकसद को ही नहीं पूरा किया। तो कुरान को किस तरह हम अपनी जिंदगी में लेकर आए कि वो गौर व फिक्र भी हो और हमारे अमल में भी आए। एक तो ये है कि ये 4 तरीके हैं कुरान को अपनी जिंदगी में लाने के, रास्त, शख्सी, तयशुदा, मुतल्लिक, डायरेक्ट, पर्सनल, प्लान्ड, रेलिवेंट। क्या क्या मतलब है डायरेक्ट होने का, रास्त होने का क्या मतलब है? वो ये बात है कि कुरान जो है अल्लाह की बात है, अल्लाह की आवाज है, अल्लाह का कलाम है, कोई बेजान किताब नहीं है, ये जिंदा किताब है, इसलिए कि जब हम इसको पढ़ते हैं अल्लाह ताला देख रहा होता है कि मेरा बंदा पढ़ रहा है। हर किताब तो ऐसी नहीं होती। ये ये किताब है मेरे हाथ, मैं इसको पढ़ रही हूँ, अब जिसने ये लिखी है उसे क्या पता कि ये मैं फलां कोई इंसान है, वो उस कमरे में बैठा मेरी किताब लिखी हुई पढ़ रहा है, नहीं पता ना। लेकिन कुरान ऐसी किताब है कि आप जब भी, जहां भी, जैसे भी, जितनी भी पढ़ेंगे, अल्लाह को पता होगा कि मेरा बंदा मेरी किताब पढ़ रहा है।
اچھا، جب ہم اس کو سنتے ہیں امام صاحب کے ذریعے تو اللہ تعالیٰ کو تب بھی پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ میرے بندے میری کتاب کو سن رہے ہیں امام کے ذریعے. پھر جب ہم پورے خلوص سے پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کے رستے سمجھاتے ہیں کہ یہ ہدایت کی کتاب ہے. اس لیے یہ راست ہے، ڈائریکٹ ہے، ڈائریکٹ اللہ سے تعلق ہوتا ہے اس کتاب کو پڑھتے سنتے سناتے ہوئے. دوسری بات ہے پرسنل. اس کی جو بھی آیت ہم پڑھیں گے، چاہے آج سے 1450 سال پہلے نازل ہوئی ہے، لیکن اس کا میرے پہ بھی اثر ہے، اس میں سبق میرے لیے بھی ہے، تو اس احساس کے ساتھ کہ یہ میرے لیے ہے. اس طرح نہیں کہ فلاں آیت کافروں کے لیے، جیسے آج سورہ کافرون پڑھی تو وہ صرف مشرکوں کے لیے تھی، وہ صرف کافروں کے لیے یا منافقوں کے لیے تھی یا مدینے کے مسلمانوں کے لیے نہیں تھی. نہیں، ان کے لیے بھی تھی، میرے لیے اور آپ کے لیے بھی ہے، آج سینکڑوں سال بعد بھی ہمارے لیے بھی ہے. تو پرسنل ہے، یعنی شخصی ہے، اس کی ہر آیت میرے اور آپ کے بارے میں ہے. تو یہ دیکھنا کہ اس آیت میں، اس قرآن میں، اس سورت میں میرے لیے اور آپ کے لیے کیا پیغام ہے. جیسے سورہ کافرون میں آج ہم نے دیکھا کیا اس میں ہمارے لیے کیا پیغام ہے. تیسری بات قرآن سے تعلق کی ہے کہ وہ پلانڈ ہے، طے شدہ ہے. کیا قرآن کو سیکھنا، سکھانا، سمجھنا، سمجھانا، دنیا کی ہر چیز تقدیر کے تحت ہے. ہم کہتے ہیں دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والے کا نام. تو اسی طرح ہم یہ کہیں گے کہ آیت آیت پہ لکھا ہے سننے والے کا نام، پڑھنے والے کا نام. یہ مقدر ہو چکا ہے آپ کے لیے. جتنا آپ نے سیکھنا ہے اتنا آپ نے سیکھنا ہے. تو چوتھی چیز، آخری چیز، متعلق، کہ یہ اس کا تعلق ہے براہ راست ہم سے. اگر کسی بڑے آدمی کے پاس ہم تعلیم یا مشورے کے لیے جائیں تو کیا وہ آپ کو تعلیم کا مشورہ دینے کی بجائے یہ بتائے گا کہ آج منڈی میں پیاز کی قیمت کیا ہے؟ پیاز کی قیمت تو وہ نہیں بتائے گا. آپ کو وہ تعلیم کا مشورہ دے گا. تو جب ہم قرآن پڑھتے ہیں ہدایت کے لیے پڑھتے ہیں، قرآن سنتے ہیں تو ہدایت کے لیے سنتے ہیں. تو اللہ کی تذکیر یعنی یاد دہانی کیسے غیر متعلق ہو سکتی ہے؟ یعنی اللہ پھر ہمیں ہدایت دیں گے. ٹھیک ہے، قرآن کو ہدایت کے لیے پڑھیں، آپ کو اللہ سے ہدایت ہی ملے گی. اللہ آپ کو پیاز ٹماٹر کے ریٹ نہیں سمجھائیں گے، آپ کو ہدایت دیں گے. اب بات یہ ہے کہ میں اور آپ واقعی ہدایت لینے کے لیے، سمجھنے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے جاتے بھی ہیں قرآن سیکھنے کے لیے کہ نہیں. تو مجھے اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو آج یہ آیات، جو بھی آیات اس دن آپ سنیں پڑھیں، تو وہ کیوں سنائیں؟ کوئی خاص مقصد ہوتا ہے. تو تعلق معلوم ہو گیا تو آپ تدبر کریں. یعنی ایک عام آدمی کے لیے تدبر کا طریقہ بتایا جا رہا ہے. میں اور آپ، ہم عام ہی ہیں، ہم کوئی عالم فاضل قاری فاضل نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو میرے اور آپ جیسے سادہ اور عام لوگوں کے لیے قرآن پہ تدبر کا کیا طریقہ ہے؟ پہلا، مطالعہ کریں. یہ تو پہلی شرط ہے نا. قرآن پڑھیں تو صحیح، اسٹڈی تو کریں. دوسری بات، جب آپ اسٹڈی کر لیں نا پھر تصور کریں، اس کو تصور میں لے کے آئیں کہ کیا ہے. یعنی سورہ کافرون آج پڑھی ہے تو آپ اسے تصور میں لے کے آئیں، اس وقت کیا ہوا تھا، کیا حالات تھے، کن حالات میں وہ صورت نازل ہوئی، کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار سے بات کی. تیسری بات، احساس، اسے محسوس بھی کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دکھا بھی ہوگا، انہیں غصہ بھی آیا ہوگا کہ کافر مجھے کس طرح کی آفر کر رہے ہیں کہ کچھ تم ہمارے بتوں کی پوجا کو کر لو اور کچھ ہم آپ کے اللہ کو پوج لیں. اس بات کو محسوس بھی کریں گے ان کو اس وقت کے کیا حالات تھے. تو تدبر ایسے ہوتا ہے، مطالعہ کرنے سے، تصور کرنے سے، احساس کرنے سے. یہ تینوں چیزیں مل کر تدبر بنائیں گی. ٹھیک ہے، قرآن کی ہر آیت کو سمجھ کر بار بار پڑھیں، اس کی مختصر تشریح، تفسیر پہ غور و فکر کے ساتھ سٹڈی کریں اور تصور میں لے کے آئیں. جہاں ممکن ہو تصور استعمال کریں، آپ اچھی طرح غور و فکر کر سکیں گے. یعنی زمین اور آسمان کا ذکر اگر قرآن میں ہو تو آپ زمین اور آسمان کو تصور میں لے کے آئیں. زمین کتنی بڑی ہے، آسمان کتنا بڑا ہے. پھر رب العالمین کا ذکر ہو تو سارے جہانوں کو سوچیں، ان میں جو مخلوقات ہیں ان کا تصور کریں. پھر آپ کو پتہ چلے گا رب العالمین کتنا گہرا لفظ ہے. اور احساس کیا ہے؟ نعمتوں کا ذکر ہو تو شکر کا احساس کریں. جنت کی بات ہے، پانی کی بات ہے، زندگی کی بات ہے، تو دل میں وہ چیز پیدا کریں، وہ احساس لے کے آئیں. جہنم ہے تو جہنم کا ذکر ہے تو اس کا خوف، اس کا ڈر، وہ چیزیں محسوس کریں. اور تذکر، نصیحت حاصل کرنا، یہ کیسے ہوگا؟ یہ بھی 3 طریقوں سے ہے. پہلا طریقہ دعا کا، ہر کام کی ابتدا جو ہے نا دعا سے کریں. دوسرا طریقہ ہے احتساب کا، گزرے ہوئے دن کا، گزری ہوئی زندگی کا، گزرے ہوئے ہفتے کا، گزرے ہوئے گھنٹے کا
کہ میں کیسے کیا کرتا رہا ہوں، کیا کرتا ہوں قرآن کے معاملے میں۔ پھر تیسری چیز ہے پلان۔ جب آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے تو پلان اچھا بنا سکتے ہیں کہ اچھا اب میں یہ غلطی نہیں کروں گا قرآن کے معاملے میں، میں اب قرآن کو سمجھوں گا، میں اب قرآن کو سیکھوں گا۔ تو یہ تین کام آپ نے تذکر کے لیے کرنے ہیں۔ پچھلے تین کام مطالعہ اور تصور اور احساس، وہ آپ نے کرنے ہیں تدبر کے لیے، اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے بھی آپ نے یہ والے تین کام کرنے ہیں: دعا، احتساب، پلان۔ تو دعا کیسے کرنی ہے؟ قرآن کی ہر آیت عمل کے لیے ہے، تو ہر آیت پہ کوئی نہ کوئی دعا اپنے لیے بنا لیں۔ پھر ہم ہر عمل کی ابتدا دعا سے کریں، اور مثلا یہی دعا کر لیں۔ آج یہ جو آیت پڑھی ہے، تو جب آپ آیت میں تو ترجمہ یہ ہے نا کہ یہ کتاب برکت والی ہے تاکہ غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں عقل والے۔ تو آپ فوراً یہ دعا کر لیں کہ اے اللہ مجھے تدبر اور تذکر کرنے والا بنا، یعنی مجھے غور و فکر اور نصیحت حاصل کرنے والا بنا۔ پھر یہ دعا کافی نہیں ہے، آپ باقی بھی دعائیں کریں، اور جو انبیاء نے ہمیں سکھائی ہیں وہ دعائیں بھی کریں، اور احتساب بھی کریں کہ پھر ہم قرآن سے برکت حاصل کرنے کی دعا تو کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے کوشش کیا کرتے ہیں؟ تو احتساب کریں کہ میں نے آج تک زندگی میں قرآن کو سمجھنے کے لیے، غور و فکر کرنے کے لیے، نصیحت حاصل کرنے کے لیے کتنا سمجھا قرآن کو۔ اور اس کے بعد پھر آپ پلان بنائیں کہ اچھا میں نے تو سمجھا نہیں ہے قرآن کو، اب میں کیسے سمجھوں گا؟ اب میں قرآن کورس کروں گا، یہاں سے کروں گا، کسی اور جگہ سے کروں گا، ترجمہ سمجھوں گا، پڑھوں گا۔ تو یہ والے پلان بھی بنائیں۔ اور اگر آپ پلان بنانے میں بھی ناکام ہے تو سمجھ لیں کہ آپ ناکامی کے پلان بنا رہے ہیں، کچھ نہیں ہوتا، ایک دفعہ پلان ناکام بھی ہو سکتا ہے، دوسری دفعہ بنا لیں، امید کے ساتھ شوق کے ساتھ بنائیں تو بنا ہی لیں گے۔ اور پھر پلان جو ہے نا وہ چیک بھی کریں، کسی سینئر کو دکھا دیں، کسی علم والے کو دکھا دیں کہ یہ میں نے اس طرح سے قرآن کو سیکھنا چاہا ہے، تو کیا میں ایسے سیکھ لوں؟ یہ ٹھیک ہے؟ پھر اصل کام جیسے ہم عام آدمیوں کے لیے کہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، تعلق باللہ، اتباع رسول، فکر آخرت، ذکر، عبادت، اخلاق، معاملات، اور بہت سارے کام، ان سب کاموں میں اپنا اپنا حصہ ڈالیں۔ یاد رکھیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات کہی تھی۔ کیا بات کہی تھی؟ بلغو انی ولو آیا، بلغو پہنچا دو، انی مجھ سے، میری طرف سے، ولو اگرچہ، آیتن ایک آیت ہو، یعنی میری آیت، میری طرف سے اگر ایک آیت بھی تمہیں پہنچے تو وہ دوسروں تک پہنچا دو۔ ضروری نہیں ہے کہ یہ صرف مولویوں کا کام ہے، علماء کا کام ہے، قاری حضرات کا کام ہے، ان پہ ہی فرض ہے، انہوں نے ہی آ کے دین کی تبلیغ کرنی ہے، انہوں نے ہی ٹیچر بننا ہے۔ اور یہ ضروری نہیں کہ کسی کو اگر ہم قرآن کی کوئی بات سمجھا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے ہم قرآن کے ٹیچر بن گئے، ایسی بات نہیں ہے۔ یہ میں بھی آپ کو، یہ آپ کہتے ہیں قرآن ٹیچر، قرآن ٹیچر، اصل میں کیا ہے؟ میں نے جو سیکھا ہے نا، میں اپنا فرض ادا کر رہی ہوں کہ میں نے جو سیکھا ہے وہ آپ کو پہنچا رہی ہوں، بس۔ تو آپ نے بھی یہی کر، جو جو آپ سیکھ رہے ہیں اسے دوسروں تک پہنچاتے جائیں۔ کیوں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے، پہنچا دو میری طرف سے، اگرچہ ایک آیت ہو۔ تو تبلیغ کریں، جو حدیث قرآن ہم پڑھ رہے ہیں اسے دوسروں تک پہنچائیں، محبت کے ساتھ اور حکمت کے ساتھ اور بہترین انداز میں پہنچائیں۔ اپنے وقت کو، پیسے اور صلاحیت کو اس پہ لگائیں، جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کی مدد کریں، جیسے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو اگلے اسباق میں آنے والی آیتوں اور اذکار کو اسی طرح ہم نے پڑھنا ہے، یعنی ہر آیت کا ہم غور سے مطالعہ کریں گے، پھر تصور کا استعمال کریں گے، پھر احساس کے ساتھ پڑھیں گے، اور آیت کے مضمون کے حساب سے پھر اللہ سے دعا کریں گے۔ اس دعا کی روشنی میں خود کے گزرے ہوئے دنوں کا محاسبہ کریں گے اور اگلے دنوں کا پلان بنائیں گے۔ تو یہ کیا بن گیا؟ یہ ہو گیا تدبر، اور یہ والی بات ہو گئی تذکر۔ تو جو ہم نے سیکھا ہے اسے دوسروں تک پہنچائیں گے تاکہ ہم اپنی ذمہ داری بھی پوری کر سکیں اور نیکی کا ثواب بھی ہمیں ملے۔ تو پچھلی آیات اور دیگر آیات کی روشنی میں اس ساری بات کو میں سمرائز کروں تو پتہ ہے کیا بنتا ہے؟ قرآن پر ایمان رکھنا، قرآن کو پڑھنا، قرآن کو سمجھنا، قرآن پہ غور و فکر کرنا، قرآن پر عمل کرنا، اور قرآن کو پھیلانا، یہ بات ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ سارے کام آپ نے کرنے ہیں۔
اور سمجھیں گے نہیں تو پھر تدبر بھی نہیں ہو سکے گا، تذکر بھی نہیں ہو سکے گا، یعنی ہم قرآن کا مقصد پورا نہیں کر سکیں گے۔ تو آج اور ابھی دعا کریں کہ اے اللہ مجھے قرآن کے نازل ہونے کا مقصد پورا کرنے کی توفیق دے۔ پلان کے لیے دعا کریں کہ کچھ بھی ہو جائے میں انشاءاللہ قرآن کو سمجھنے، سمجھانے، سیکھنے، سکھانے کا عمل ہمیشہ جاری رکھوں گا، یہ کام میں نے کبھی نہیں ختم کرنا۔ الحمدللہ کلاس مکمل ہوئی۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ۔